बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी पाक सल्लम की बारगाह में जो वजह तख्लीक़ कायनात है। कुरान मजीद की एक आयत है, इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। रमज़ान ट्रांसमिशन की आज के एपिसोड के साथ मैं हूँ आपका होस्ट खुबैब बलोच और आज हमारा साथ देंगी सोनीला नवाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और आज का हमारा जो उन्वान है वो है सब्र, और आज हम अपने मेहमानों के साथ भी इस बारे में बात करेंगे। सब्र से अल्लाह की रहमत का इंतज़ार कर, जो तेरे लिए है वो तेरे ही लिए है और देरे हिकमत पर मबनी है। बेशक वो नवाजने वाला है, वो नवाज देता है। जब कोई मुसलमान किसी कल्बी तकलीफ, जिस्मानी दुख दर्द में मुब्तला होता है और इस पे वो सब्र का इजहार करता है, तो इसके बदले में अल्लाह ताला अपने बंदे के गुनाहों को बख्श देता है और अल्लाह ताला अपने बंदे के गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। बेशक वो माफ़ फरमाने वाला है। नाज़रीन, आज के मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ हमारे बहुत ही काबिल कदर मेहमान मौजूद हैं। मजहबी स्कॉलर हैं, आलिम दीन हैं, मोहम्मद बिलाल हुसैनी साहब। सर, आपको खुश आमदीद हमारे शो में। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। और उनके साथ हमारे पास एक नात खान है, रिकजा शहजादी। आपका भी बहुत शुक्रिया, आप आई और आप जो है वो आपने हमारे शो को टाइम दिया। तो चलते हैं अपने मेहमानों की तरफ। मेरे ख्याल में सोनीला बात करते हैं उनसे और उनसे पूछते हैं, कारी साहब, सब्र के बारे में जो है वो अल्लाह ताला ने तो बहुत दफ़ा कुरान मजीद में मेरे ख्याल में जो है वो इसका हमें तलकीन की है सब्र की। तो आप क्या कहते हैं इसके बारे में? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या हबीबल्लाह। सबसे पहले तो मैं आपकी पूरी टीम का शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे अपने इस प्रोग्राम में मौका फ़राहम किया। अल्लाह ताला आपकी इस काविश को, अल्लाह करीम आपके इस मामलात में आसानियाँ पैदा फरमाए और दीन दुगनी रात चुगनी तरक्कियाँ अता फरमाए। माह रमज़ानुल मुबारक अपनी पूरी रहमतों के साथ, बरकतों के साथ, अपनी पूरी आबोताब के साथ, अपनी पूरी रानाइयों के साथ हम पे साया फ़गन है। ये माह मुक़द्दस अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पे पिछली उम्मतों पे भी ये रमज़ान शरीफ के रोज़े फ़र्ज़ थे और इस उम्मत पे भी, जिस तरह कुरान करीम में फ़रमाया अल्लाह ताला ने, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलैकुम मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, कि तुमसे पहली उम्मतों पर भी रोज़े फ़र्ज़ थे। उसकी वजह ये थी कि हर उम्मत में गरीब और अमीर रहे हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने रमज़ान शरीफ नाजिल फरमाकर लोगों को, जो लोग बज़ाहिर गरीब नहीं हैं, अगर वो रोज़ा रखते हैं तो उनको गरीब की भूख का एहसास होता है, उसके सब्र का एहसास होता है, उसकी प्यास का एहसास होता है। तो ये रमज़ानुल मुबारक इसलिए अल्लाह ताला ने पिछली तमाम उम्मतों पर भी फ़र्ज़ किया है और हम पर भी ये रोज़े फ़र्ज़ किए हैं। इसलिए ये रमज़ान शरीफ जो है, ये इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि बाज़ औक़ात हमारी समझ में नहीं आती। साइंसी पॉइंट ऑफ व्यू से रमज़ान शरीफ को देखें आप, तो रोज़े के बहुत से फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। रमज़ान शरीफ सेहत के एतबार से अगर आप रोज़े रख रहे हैं बाकायदा, तो इंशाअल्लाह ईद पे आपकी सेहत बेहतर होगी। ये तो डॉक्टर हजरात भी कहते हैं। तो जो साइंस ने जो इस्लाम ने 1400-1500 साल पहले जो कुछ कहा है, वो आज साइंस हमें बता रही है। इसलिए रमज़ान शरीफ की बहुत सी बरक़ात हैं। अल्लाह ताला हमें इनसे इस्तिफ़ादा करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। बहुत शुक्रिया। और कारी साहब, आप हमें बताइए कि इस माह रमज़ान में 16-17 घंटे का जो रोज़ा है वो हम लोगों के लिए कितना मुश्किल है और हम लोग इसको कितना मुश्किल समझते हैं? इसकी सबसे बड़ी जो मिसाल है वो करबला शरीफ है। इसकी सबसे बड़ी जो मिसाल देखिए, एक उम्र आती है, एक एज पे जब इंसान पे रोज़ा वाजिब होता है, फ़र्ज़ होता है, ठीक, उससे पहले एक 6 माह का बच्चा है, वो 3 दिन से प्यासा है, भूखा है। और करबला में अल्लाह तबारक व तआला फिर उनको वो कैपेसिटी अता करता है, वो ताकत अता करता है कि जब रोज़ेदार अल्लाह की रज़ा के लिए भूखा रहता है, प्यासा रहता है, तो फिर अल्लाह की तरफ से उसको ताकत अता होती है। यही मामला करबला शरीफ में हुआ कि 6 माह का बच्चा तो 3 दिन भूखा नहीं रह सकता, मगर अल्लाह तबारक व तआला की राह पर जब वो ख़ानदान, जो खानवादे रसूल निकला,
اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو وہ طاقت عطا فرمائی کہ انہوں نے پھر 3 دن بھوکے پیاسے رہ کر پھر خود کو اللہ کی راہ میں جام شہادت نوش کیا، خود کو قربان کیا اللہ کی راہ میں۔ بے شک بے شک قاری صاحب، وہ تو ہمارے لیے ایک بہت اگزامپل ہے، ہمارے لیے مثال ہے، انہوں نے مثال قائم کی ہے۔ تو میرے خیال سے میں بھی یہاں پہ بات ایڈ کرنا چاہوں گا کہ روزہ اتنا مشکل نہیں ہوتا سنیلا، جی سر، جتنا جو ہے وہ ہم لوگ روزے کو مشکل لے لیتے ہیں۔ جی 17 گھنٹے کا روزہ ہے، روزہ رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اکثر لوگ جو ہے وہ روزہ رکھ کے مزدوری کرتے ہیں اور ان کو محسوس ہی نہیں ہوتا۔ اور ماہ رمضان شریف میں جو ہے وہ جنگ بدر لڑی گئی تھی، ٹھیک ہے، اور وہ روزے کے ساتھ صحابہ کرام نے وہ جنگ لڑی تھی، جس پہ اقبال نے یہ کہا تھا کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ جی یہ تو چیزیں چلتی رہیں گی، اور میرے خیال میں سنیلا ہم نعت نہ سنیں؟ جی بالکل، ہمارے پاس موجود ہے رکزا شہزادی اور ہماری بہت اچھی نعت خواں ہیں، اور ہم ان سے سنتے ہیں ایک نعت شریف۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا، کمال آیا، غرور کا توڑ ڈالا، لگا کے ماتھے پہ تل خدا نے، غرور کا توڑ ڈالا، لگا کے ماتھے پہ تل خدا نے، جو کالے رنگ کا غلام تیرا بلال آیا، کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، تیری دعا ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں، تیری دعا ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں، جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا، کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، نبی تو سبھی ہے اعلیٰ، ہے رتبے سب کے عظیم و بالا، نبی تو سبھی ہے اعلیٰ، ہے رتبے سب کے عظیم و بالا، جو سب سے آخر میں
जो हिजरे तैयबा में बनकर ख्याल आया कमाल आया। जी, तो ये थी आज की हमारी मेहमान नात ख्वान रिकज़ा शहज़ादी, जिन्होंने अपने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में नात शरीफ पेश की है। तो अब हम चलते हैं कारी साहब की जानिब, और कारी साहब ने माशाल्लाह पहले बहुत अच्छी मिसाल दी है सब्र की, हज़रत इमाम हुसैन की और मैदान करबला की। तो रमज़ान शरीफ में भी हमारे पास सब्र की बहुत सारी मिसालें हैं। तो कारी साहब आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में? जी खुबैब साहब, माह रमज़ानुल मुबारक, इसमें बहुत सी, एक तो कुरान करीम का नुज़ूल है, इसके अलावा इसमें बहुत सी शख्सियात हैं जो तशरीफ़ लेकर आई हैं। मिसाल के तौर पर मैं 3 रमज़ानुल मुबारक को मखदूमा कायनात सय्यदतुन निसाउल आलमीन सय्यदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि तआला अलैहा का विसाल है, और फिर 10 रमज़ानुल मुबारक को जनाब मलिकातुल गरब सय्यदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाहि तआला अलैहा आपका विसाल है। 17 रमज़ानुल मुबारक को जंग बदर है, सय्यदा सिद्दीक़ा का विसाल है, और 15 रमज़ानुल मुबारक को हज़रत शबीह मुस्तफ़ा हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत है। 21 रमज़ान को मौला कायनात की शहादत है। फिर 27 रमज़ान यानी 26 की रात को कुरान करीम का नुज़ूल है। तो ये रमज़ान शरीफ इन चीज़ों के अलावा भी बहुत बाबरकत महीना है। तो मैं यहाँ पे सब्र के हवाले से, जो कि आपका मौजू है, तो मैं एक ऐसी शख्सियत का तारुफ यहाँ पे करवाना चाहता हूँ कि जिन्होंने अपने सब्र से तमाम आलम इस्लाम की ख़वातीन के लिए एक मिसाल कायम की है। बिल्कुल, वो ख़तून है जनाब सय्यदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाहि तआला अलैहा। तमाम ख़वातीन अगर उनकी सीरत पर चलें, उनकी सीरत पर अमल करें, तो मुआशरे में जो परेशानी है, जो मुश्किलात हैं, जो हम लोग बेराह रवी का शिकार हैं, मुझे यकीन है कि हम उनकी सीरत पे अमल करके हमारी ख़वातीन राह निजात हासिल कर सकती हैं। मैं यहाँ पे सय्यदा पाक के हवाला से 1-2 बातें आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। जनाब सय्यदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाहि तआला अलैहा, अब वो शख्सियतें, मक्का में आप सरदार थी, मालदार खातून थी आप, और आपका कबीला बहुत अजीम कबीला था। आप सलामुल्लाहि तआला अलैहा मक्के के जो बड़े मालदार लोग थे, जो ताजर थे बहुत बड़े, अबू जहल अबू लहब जैसे जो नामवर शख्सियात थे, नामी ग्रामी जो लोग थे, उन्होंने आपसे कर्ज लिया हुआ था। आप इतनी मालदार थी, उन्होंने आपसे कर्ज लिया हुआ था। तो जनाब सय्यदा खदीजा पाक सलामुल्लाहि तआला अलैहा के पास जनाब हज़रत अबू तालिब ने जब कहा जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि बज़ाहिर हमारे हालात ठीक नहीं है, मक्के का माहौल ऐसा है, हालात ठीक नहीं, तो आप ज़रा जाएं और जनाब खदीजा से माल लेकर उसकी तिजारत करें। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हज़रत अबू तालिब के कहने पर जब जनाब खदीजतुल कुबरा के पास गए, तो आपने जब देखा, रसूलुल्लाह को जब देखा, तो देख के आपके दिल में ये हसरत पैदा हुई, शौक़ पैदा हुआ कि मैं आपकी ग़ुलामी में आ जाऊँ, आप मुझे अपनी ज़ौजियत में कबूल फरमा लें। मगर ये बात सिर्फ दिल में थी, आप अपनी ज़ुबान पे नहीं लेकर आई। फिर आपने थोड़े अरसे के बाद, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत फरमाते रहे, तो थोड़े अरसे के बाद आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक इलाका में भेजा तिजारत के लिए। साथ अपने ग़ुलाम को भेजा, और ग़ुलाम को सिर्फ इसलिए भेजा कि बस ये जाके देखना है कि रसूलुल्लाह, ये जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, ये करते क्या हैं। जब वो ग़ुलाम गया, तो कुछ अरसे के बाद जब काफ़िला वापस आ रहा था, जनाब खदीजा पाक अपने छत पे, मकान की छत पे खड़ी हैं, और वो देख रही हैं, बड़ा अजीब मंज़र है। वो मंज़र ये है कि आसमान पे एक बदली है जो इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी पे साया कर रही है। वो बड़ा हैरान हुई। जब काफ़िला वापस आ गया, तो आपने अपने ग़ुलाम मिस्रा से पूछा, फरमाया बताओ कोई बात इनके बारे में। उसने कहा जी मैंने देखा है, जो मैंने चीज़ें नोट की हैं, जो मेरी ऑब्जर्वेशन है वो ये है, ये झूठ नहीं बोलते, और जब से ये हमारे साथ तिजारत कर रहे हैं, हमारे माल में बरकत आई। और सबसे जो अहम, जो ख़ास बात है वो ये है कि जब से मैंने इनको देखा है, इनके सर पे एक बदली साया कर रही है। तो जनाब खदीजतुल कुबरा बहुत मुतासिर हुई, बड़ा खुश हुई, और फिर जो वो बात दिल में थी अब ज़ुबान पे लेके आने वाली हैं, और अर्ज़ की इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप मुझे अपनी ज़ौजियत में कबूल फरमा लें। इससे पहले भी हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा तिजारत फरमाया करती थी। जी बिल्कुल। लेकिन उनको जो है, वो जो फ़ायदा, जो नफ़ा जो है, वो नबी पाक सल्लम के थ्रू उनके जो उनको तिजारत के जब सामान भेजने लगी, उससे पहले कभी नहीं आया। जी बिल्कुल। क्योंकि सादिक और अमीन ने जो सौदे किए हैं, उसमें तो फिर ज़ाहिर है घाटा हो ही नहीं सकता, उसमें नुकसान नहीं हो सकता। तो इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वो इतना प्रॉफिट हुआ उनको, जनाब खदीजा पाक का माल इजाफी, इतना माल बच गया, इतना प्रॉफिट उसमें हुआ, तो फिर आपने अर्ज़ किया कि मुझे आप अपनी ग़ुलामी में ले लें।
تو آپ امام الانبیاء کا جواب سنیے گا. آپ نے فرمایا کہ میرے ایک چچا ہیں جنہوں نے مجھے بچپن سے پالا ہے, میری پرورش ان کے گھر میں ہوئی ہے, تو میرے وہ والد کی جگہ پہ ہیں, میرے دادا کے بعد, میری والدہ کے بعد میری بریک لے لیں, اس کے بعد جی اس بات کو جو ہے وہ کنٹینیو کریں. یہ تو ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, اور اس کے بعد ہم اپنی گفتگو کا آغاز یہیں سے شروع کرتے ہیں. جی ویلکم آفٹر بریک. اور ہم اپنی بات کا جو ہے وہ جہاں سے قاری صاحب نے چھوڑی تھی وہیں سے آغاز کرتے ہیں. حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی شان جو ہے وہ بیان ہو رہی تھی, اور صادق اور امین جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح کاروبار فرمایا کرتے تھے اس کے بارے میں بات ہو رہی تھی. جی قاری صاحب. جی وہ میں عرض کر رہا تھا کہ جب صادق اور امین نے جو معاملات کیے کاروبار کے, تو پھر وہاں پہ کوئی گنجائش کو کمی نہیں آ سکتی. رحمتوں والے ہاتھ جب ان کاروبار میں اس کام میں پڑے تو پھر برکتیں ہی برکتیں. تو جناب خدیجہ پاک نے جب عرض کیا کہ آپ مجھے اپنی غلامی میں لے لیں, اپنی زوجیت میں لے لیں. آپ بیوہ تھیں, جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ بیوہ تھی, اور آپ کی عمر مبارک 40 سال تھی, اور امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 برس تھی. مگر امام الانبیاء نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ بیوہ ہیں یا ان کی ایج زیادہ ہے, بلکہ امام الانبیاء نے فرمایا کہ جو میرے کفیل ہیں وہ میرے چچا ہیں ابو طالب. جو میرے کفیل ہیں وہ ابو طالب ہیں, تو میں ان سے بات کیے بغیر آپ سے بات نہیں کر سکتا. تو آپ نے جب جا کے جناب حضرت ابو طالب کو جا کے ساری بات سنائی, تو آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے میں خود جا کے بات کروں گا. تو پھر حضرت اب سارے معاملات جب کلوز ہوئے تو پھر وہ دن آیا جس دن جناب خدیجۃ الکبریٰ اور امام الانبیاء کا نکاح تھا, یعنی کائنات کا سب سے حسین جوڑا پایۂ تکمیل کو پہنچنے والا ہے, وہ جوڑا بننے والا ہے اب. اور اس جوڑے کی مثال جو ہے وہ میرے خیال میں کہیں نہیں ملتی کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم طائف میں گئے, تشریف لے کے گئے, تو وہ کیا واقعہ تھا اس میں میرے خیال میں ہم اس کو بڑے اچھے طریقے سے بتا سکتے ہیں. جی میں بالکل عرض کرتا ہوں. جب وہ نکاح ہو گیا جناب خدیجہ پاک سلام اللہ علیہ کا, تو میں یہاں پہ ایک چھوٹی سی بالکل بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں. نکاح کی جو نکاح ہوا تھا وہ کیا تھا. اب نکاح میں جب نکاح ہوتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ایک خاص ایک اچھے جو سب سے اچھے قاری صاحب ہوتے ہیں علاقے کے, جو سب سے معتبر ہستی ہوتی ہے, ہم ان کو بلاتے ہیں کہ یار یہ بابرکت کام ہے, یہ زندگی میں ایک بار ہی آتا ہے ٹائم. تو اس نکاح میں کائنات کا سب سے خوبصورت جوڑا بننے جا رہا ہے. وہاں پہ نکاح کے لیے کس کو بلایا گیا, اس کا نام ہے ابو طالب. سیرت کی تمام کتابوں میں یہ باتیں موجود ہیں, روایات میں موجود ہیں کہ جب نکاح کا وقت آیا تو حضرت ابو طالب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نکاح پڑھا, اور نکاح میں کیا پڑھا, انہوں نے اللہ کی وحدانیت بیان کی اور اپنے گھر کی تعریفیں کی, اپنے خاندان کی تعریفیں کی اور اللہ کی وحدانیت بیان کی. اور پھر جو حق مہر تھا جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ کا 20, بعض کتابوں میں 20 اونٹنیاں بھی آتی ہیں, جو حق مہر تھا وہ حضرت ابو طالب نے دیا تھا. اب ہم اپنے نکاح کے لیے اچھے سے قاری صاحب مفتی صاحب کا انتخاب کرتے ہیں, علامہ صاحب کا انتخاب کرتے ہیں. تو جب امام الانبیاء کا نکاح ہوا تو اللہ کی سلیکشن کیسی تھی, اللہ نے وہ کیسا عالم لے کے آیا اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے نکاح کے لیے, جس کو کائنات مولا علی کے باپ کے نام سے یاد کرتی. اب جب جناب خدیجۃ الکبریٰ رسول اللہ کی زوجیت میں آ گئی, تو اب دیکھیے ان کا صبر, ان کا تقوی دیکھیے گا کہ مکے کی سب سے مالدار خاتون ہیں, اور جب آپ نے رسول اللہ کی غلامی میں جب آ گئی ہیں تو آپ نے عرض کی, تمام آپ نے رسول اللہ کی بارگاہ میں عرض کی, یا رسول اللہ میں ایک کام کرنا چاہتی ہوں. آقا کریم علیہ السلام نے اجازت دی, تو آپ نے تمام جو رؤسائے عرب تھے, جو مکے کے امراء تھے, جو بڑے بڑے امیر لوگ تھے, سب کو ایک لائن میں لگا لیا. آپ نے فرمایا تم نے مجھے کتنے پیسے دینے ہیں, میرا کتنا قرضہ, اس نے کہا اتنا دینا ہے, تم نے کتنا, اس نے کہا اتنا, تم نے کتنا. جب سب نے کہا, ان کے ذہن میں یہ بات تھی کہ اب ہماری شامت آ گئی ہے, ہم سے یہ پیسے مانگیں گے, ہمارے پاس پیسے نہیں, ہم کیا کریں گے. تو جناب خدیجہ مسکرا کے فرمایا میں تم سے پیسے نہیں مانگتی, تم نے جتنا بھی میرا قرض دینا ہے نا, یہ سامنے امام الانبیاء تشریف فرما ہیں, ان کا کلمہ پڑھتے جاؤ اور اپنا قرض معاف کرواتے جاؤ. ان کا کلمہ پڑھتے جائیں اور اپنا قرض معاف کرواتے. غار ہرا میں جب امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی کا نزول ہوا, تو یہاں پہ صبر میں آپ اس کے ساتھ اٹیچ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب وحی کا نزول ہوا تو سیدہ خدیجہ سلام اللہ تعالی علیہ
اتنا دشوار گزار سفر کر کے اگر اللہ آپ کو سب کو لے کے جائے وہاں پہ جا کے دیکھیں، اس دور میں اتنی فیسلٹیز ہیں، اتنی سہولیات ہیں، مگر آپ وہاں پہ آسانی سے جا نہیں سکتے۔ تو جناب خدیجہ ایسی باہمت اور صبر کرنے والی خاتون تھی کہ آپ پیدل سامان لے کے ستو اور پانی لے کر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب لے کے جاتی تھی۔ ایک دن جناب خدیجہ جا رہی تھی تو اللہ نے جب وہ صبر دیکھا تو پھر جبریل علیہ السلام کو بھیجا۔ جبریل آئے امام الانبیاء کی بارگاہ میں جا کے عرض کیا، یا سیدی یا رسول اللہ، خدیجہ آپ کے پاس آ رہی ہیں، ان کو میرا بھی سلام کہیے اور اللہ کا بھی سلام کہیے۔ یعنی جناب خدیجہ کا صبر دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو سلام بھیجا اور جبریل علیہ السلام نے بھی سلام بھیجا۔ جناب خدیجہ اور بہت سے واقعات ہیں آپ کے صبر کے متعلق کہ آپ نے اتنا صبر کیا، بلکہ یہاں پہ میں اپنی بات کو وائنڈ اپ کرنے جا رہا ہوں کہ جب آپ کا وصال با کمال ہے، آپ کا وقت وہ قریب آیا، تو آپ نے جناب سیدہ فاطمہ الزہرا آپ کو کہا کہ اپنے بابا جان کو کہیے کہ اپنی جو چادر ہے نا وہ مجھے عطا کر دیں۔ جناب فاطمہ الزہرا اب والدہ کا وقت وصال قریب ہے تو اپنے بابا جان کے پاس جا کے عرض کرتی ہیں کہ بابا امی جان وہ چادر مانگ رہی ہیں۔ امام الانبیاء تشریف لے کر آئے، فرمایا یہ چادر کیا کرنی ہے آپ نے؟ تو عرض کی یا سیدی یا رسول اللہ، میں نے جب قبر میں جانا ہے نا تو میں چاہتی ہوں کہ جو آپ کے جسم اطہر کے ساتھ چادر مس ہوئی ہے نا یہ میرا کفن بن جائے۔ تو میرے خیال میں پروگرام کو ہم سونیلا اختتام کی طرف لے کے جاتے ہیں، اور اختتام سے پہلے ہم رکزا شہزادی سے منقبت سنیں گے اور اسی پر ہم اپنے پروگرام کا اختتام کریں گے۔ میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں غلام ابن غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، مجھے عشق ہے تو خدا سے، میرا عشق عشق رسول ہے، یہ کرم ہے سارا بطول کا، میرے منہ سے آئے مہک صدا، تیرا نام لوں میں جھوم کے، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، مجھے عشق سر و سمن سے ہے، مجھے عشق سارے چمن سے ہے، مجھے عشق کے وطن سے ہے، مجھے عشق کی گلی سے ہے، مجھے عشق ہے تو علی سے ہے، مجھے عشق ہے تو حسن سے ہے، مجھے عشق ہے تو حسین سے، مجھے عشق شاہ زمن سے ہے، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، ہوا کیسے تن سے وہ سر جدا، جہاں عشق ہو وہی کربلا، میری بات انہی کی بات ہے، میرے سامنے وہی ذات ہے، وہ جنہیں شیر خدا کہے، جنہیں باب صلی علیہ کہے، وہی جنہیں ذات علی کہے، وہی جنہیں آل نبی کہے، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں۔
تو جی ناظرین، آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں. اللہ حافظ.